खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब में ज़िमनी इंतखाबात का दंगल, 6 कौमी और 7 सूबाई नशस्तों पर पोलिंग आज होगी। ज़िमनी इंतखाबात के लिए मैदान पूरी तरह तैयार, सियासी पार्टियों के उम्मीदवारों में तगड़े मुकाबले मुतवक्के। मजमूई तौर पर 105 उम्मीदवार मद्दे मुकाबिल, 82 आज़ाद उम्मीदवार भी मैदान में। सबसे बड़ा मुकाबला NA-18 हरीपुर में उमर अयूब की अहलिया और नून लीग के बाबर नवाज में मुतवक्के। PP 269 मुजफ्फरगढ़ में पीपल्स पार्टी का आज़ाद उम्मीदवारों से मुकाबला। NA-185 DG खान में इत्तेहादी ही आमने सामने। नून लीग के कादिर खोसा और पीपल्स पार्टी के दोस्त मोहम्मद खोसा में टाकरा होगा। NA-129 में नून लीग और कलअदम TLP के मुकाबले में 13 आज़ाद उम्मीदवार मैदान में। लाहौर, फैसलाबाद, साहिवाल, DG खान, मुजफ्फरगढ़ और सरगोदा समेत हरीपुर और मियाँवाली में गहमा गहमी। इंतखाबात में सिक्योरिटी के लिए पाक फौज तैनात। खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब में ज़िमनी इलेक्शन, ज़राए इब्लाग के लिए ज़ाब्ता इखलाक जारी। तर्जुमान इलेक्शन कमीशन के मुताबिक कोई भी मीडिया इदारा पोलिंग स्टेशन के गैर सरकारी नताइज पोलिंग के इख्तिताम के कम अज़ कम 1 घंटे बाद से नशर करेगा। ऐसे नताइज की अशात नशर के साथ पे वाज़ेह होगा कि ये नताइज गैर हतमी और जुज़वी हैं। खिलाफ वर्जी की सूरत में कमीशन मुतालिका हुकाम से मुनासिब तादीबी कार्रवाई के लिए लाज़िमन रुजू करेगा। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर पर कभी तनकीद नहीं की। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी की सहाफ़ियों से गुफ्तगू में वजाहत। कहा, अमन की खातिर विफाक का साथ देंगे। जो भी हमारे जवानों को शहीद करता है वो दहशतगर्द है। इनके खात्मे के सिवा कोई ऑप्शन नहीं। खैबर पख्तूनख्वा की पुलिस दहशतगर्दों से निमटने की मुकम्मल सलाहियत रखती है। पुलिस के लिए जदीद आलात की खरीदारी की मंजूरी दी। विफाक वाजिबात दे तो पुलिस और सेहत समेत तमाम शोबों में मजीद बेहतरी ला सकते हैं। तेरा भाई भी करप्शन में मुलव्विस हो तो उसे सजा मिलनी चाहिए। वाना कैडेट कॉलेज पर दहशतगर्द हमला हुआ। आप क्रिकेट खेलते रहे। हीरा में खुले आम मनशियात की फरोख्त जारी है। अपने हलके में आपने क्या कार्रवाई की? वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी से मुलाकात में सहाफ़ियों के सख्त सवालात। सुहेल आफरीदी की ज़बान लड़खड़ाती रही। सीधा जवाब देने के बजाय वज़ीर आला सिर्फ मुबहम कहानियाँ सुनाते रहे। सहाफ़ियों के सवालात का सुहेल आफरीदी के पास जवाब नहीं था। जंगे मई खराबी राफेल तैयारों में नहीं, भारतीय पायलट्स में थी। अमरीकी सदर ट्रंप और अमरीकी कांग्रेस के बाद अब फ्रांसीसी कमांडर की भी तस्दीक। नेवल एयर बेस के कमांडर कैप्टन यॉर्क लॉने की मीडिया से गुफ्तगू। पाकिस्तानी फ़ज़ाई सलाहियतों की तारीफ। बोले कि पाकिस्तानी फ़ज़ाइया ने सूरत हाल को इंतहाई मौसर अंदाज में संभाला। भारतीय फ़ज़ाइया के राफेल तैयारे चीनी तैयारों की तकनीकी बरतरी के बायस नहीं गिरे, बल्कि पाकिस्तान के मजबूत दिफा और मौसर हिकमत अमली की वजह से तबाह हुए। दुबई एयर शो में भारतीय तैयारे तेजस की तबाही के बाद भारत में सफ़े मातम बिछ गई। तैयारा साज कंपनी एरोनॉटिक्स की शेयर प्राइस गिर गई। अवाम का शदीद रद्द-ए-अमल भारतीय फ़ज़ाइया की नाअहली और हुकूमत की गफलत को शदीद तनकीद का निशाना बनाया। भारतीय एयर चीफ की बरतरफी का भी मुतालबा। तैयारा हादसे में फ्लाइंग रूल्स की खिलाफ वर्जी के इम्कान की तहकीकात जारी। गलती पायलट की थी या तैयारे की मशीन ही ख़राब थी? क्या पायलट ने फ्लाइंग प्रोटोकॉल्स की खिलाफ वर्जी की? फैसला तहकीकात के बाद होगा। दुबई एयर शो मुंतज़मीन के मुताबिक एयर शो में फ़ज़ाई करतब की 300 फीट बुलंदी लाजमी थी। तहकीकात की जा रही हैं कि क्या भारतीय तैयारा 300 फीट कम अज़ कम ऊंचाई से नीचे आया था। दुबई एयर शो में तेजस तैयारे के हादसे का इल्ज़ाम अमरीका पर। भारतीय गोदी मीडिया की एक बार फिर अपनी हुकूमत की नाअहली छुपाने की कोशिशें। जनरल रिटायर्ड बख्शी और अर्नब गोस्वामी ने हादसे की जिम्मेदारी अमरीकी GE 404 इंजन पर डाल दी। अर्नब गोस्वामी के मुताबिक इंजन की ताख़ीर से फरहमी ने भारतीय दिफाई तैयारी में खतरनाक खला पैदा किया। जनरल बख्शी का दावा है कि $1 अरब की अदायगी के बावजूद भारत को सिर्फ 2 इंजन मिले। तज्ज़ियाकारों के मुताबिक अमरीका पर मलबा डालना हकीकत नहीं बदल सकता। तेजस का हादसा मेक इन इंडिया के खोखले दावों और भारतीय दिफाई सनत की नाकामी का वाज़ेह सबूत है। मुल्की T20 सीरीज पाकिस्तान की मुसलसल दूसरी जीत। तीसरे मैच में पाकिस्तान की श्रीलंका को 7 विकेटों से शिकस्त। कौमी टीम ने 129 रन का हदफ 16वें ओवर में 3 विकेटों के नुकसान पर पूरा किया। सादजादा फरहान की 45 गेंदों पर 80 रन की जारहाना इनिंग्स। साइम 20, बाबर आजम 16 और कप्तान 0 पर आउट हुए। श्रीलंका ने पहले खेलते हुए 20 ओवर्स में 7 विकेटों पर 128 रन स्कोर किए थे।
لیکن نظام ایسا نہیں ہے کہ جس میں آپ کو حق ملے اور آپ اپنا مقدمہ لڑ سکیں. ایسا پاکستان ہے یہ کہ جہاں غربت کی لکیر سے 40% سے زائد 44% لوگ زندگی گزار رہے ہیں کہ جو بظاہر تو خواتین کے حقوق کے لیے آواز اٹھاتے ہیں لیکن ان کا ایک مخصوص قسم کا ایجنڈا ہوتا ہے, لیکن وہ کھیت مزدور خاتون کے لیے بات نہیں کرتے. کسی سیاستدان کے لیے کوئی استثنا نہیں, سب برابر ہیں. حکمران طاقتور سے ڈرتے اور کمزوروں کو پیستے ہیں. کسی جاگیردار یا سرمایہ دار کا نظام نہیں چلے گا. امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کا لاہور میں اجتماع سے خطاب. کہا جس پارٹی میں عوام کی رائے کا احترام نہیں وہ کبھی حالات تبدیل نہیں کر سکتی. نظام کی تبدیلی تک ہماری تحریک جاری رہے گی. میں ان کو ٹاؤن چیئرمین کو کہوں گا یار فوکس مینار پاکستان میں نہ رکھو. ایونٹ لاہور میں ہو رہا ہے, ٹرینیں یہاں سے جا رہی ہیں, نعیم الرحمان صاحب خود وہاں پہ چلے گئے, آج بھی ہمارے کھمبوں میں موجود ہیں. تو یار اب کیا ضرورت ہے کہ نیٹی جیٹی پل پہ مجھے نعیم الرحمان صاحب کی تصویر نظر آ رہی ہے اور لکھا ہوتا ہے نظام بدلو. ابھی نیا شوق منیم ظفر کو بھی ہو گیا ہے یار فوٹو ووٹو سے باہر. میں میر ہوں کراچی کا, میں تصویریں کہیں نہیں لگاتا. جماعت اسلامی کے ٹاؤن چیئرمین فوکس مینار پاکستان پر نہ رکھیں. ایونٹ لاہور میں ہو رہا ہے, ٹرینیں یہاں سے جا رہی ہیں. میئر کراچی مرتضی وہاب کی جماعت اسلامی پر کڑی تنقید. میڈیا سے گفتگو میں مرتضی وہاب نے کہا نعیم الرحمان وہاں چلے گئے, تصویریں آج بھی یہاں لگی ہیں. لاہور میں نعیم الرحمان کا کوئی پوسٹر نظر آ جائے پھر بتائیے گا. پاکستان اور آئی ایم ایف کے درمیان 10 روزہ ٹیکنیکل بات چیت ختم. پاکستان نے 10 سال کی سپلیمنٹری گرانٹس کے اسپیشل آڈٹ کا مطالبہ مان لیا. وفاقی حکومت کے اختیارات محدود کرنے کا مطالبہ بھی تسلیم. پبلک فائنانس مینجمنٹ کے ڈیجیٹائز ماسٹر پلان کی نگرانی کی جائے گی. ذرائع وزارت خزانہ کے مطابق بجٹ سے قبل پبلک فائنانس مینجمنٹ ایکٹ میں ترامیم پر بھی اتفاق. وزیر خارجہ اسحاق ڈار کا برسلز میں پاکستان آتے ہوئے سعودی عرب کا دورہ. وزیر خارجہ نے مدینہ منورہ میں روضہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر حاضری دی, نماز ادا کی اور سلام پیش کیا. انہوں نے پاکستان اور قوم کی سلامتی, خوشحالی اور ترقی کے لیے دعا بھی کی. ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق اس سے قبل اسحاق ڈار نے برسلز میں ہم منصبوں اور عالمی رہنماؤں سے 2 طرفہ ملاقاتیں کی. اسٹریٹجک تعلقات اور متعدد شعبوں میں تعاون بڑھانے پر غور کیا. پاکستان سب میرین کیبل سسٹم سے منسلک. سنگاپور فرانس کے درمیان ممالک سے رابطے میں آسانی ہوگی. 19,200 کلومیٹر طویل ہائی سپیڈ فائبر نیٹ ورک سے یورپ سے منسلک ہو گیا. کنزورشیم میں فرانس ورلڈ ایسوسی ایٹس پاکستان بنگلہ دیش سب میرین کیبل کمپنی شامل ہے. نئے کیبل سسٹم کی استعداد سابقہ سسٹم سے کراچی یونیورسٹی کے قریب تیز رفتار گاڑی نے 2 خواتین کو کچل دیا. خواتین روڈ کراس کر رہی تھیں. ایک موقع پر جاں بحق, ایک زخمی. ڈرائیور گرفتار کر لیا گیا. ٹرمپ اور زہران ممدانی کے اختلافات ختم, باہمی تعاون کا آغاز. امریکی صدر سے میئر نیو یارک کی ملاقات. زہران ممدانی کو میئر بننے پر مبارکباد. کہا کہ زہران ممدانی سے متعلق رائے تبدیل ہو گئی, وقت کے ساتھ ساتھ چیزیں تو بدلتی رہتی ہیں. میئر کے انتخاب میں میرے ووٹرز نے بھی ممدانی کو ووٹ دیا. نیو یارک کے میئر نیتن یاہو کو گرفتار کریں گے یا نہیں, اس پر بالکل کوئی بات نہیں ہوئی. زہران ممدانی کے فیصلے قدامت پسندوں کے لیے حیران کن ہوں گے. کیا صدر ٹرمپ فاشسٹ ہیں؟ صحافی کا ممدانی سے سوال. ٹرمپ نے خود جواب دے دیا. بولے وضاحت کرنے سے زیادہ یہ کہنا آسان ہے کہ ممدانی کے فاشسٹ کہنے سے مجھے برا نہیں لگتا. خونی فوج نے جنگ بندی کو ہوا میں اڑا دیا. غزہ سٹی میں گاڑی پر ڈرون حملے میں 5 فلسطینی شہید. نصیرات کیمپ اور دیر البلح میں مکانات پر حملوں میں 5 فلسطینی جان سے گئے. جنگ بندی کے دوران یومیہ 2 بچوں کی شہادت. 1 ماہ میں شیرخوار بچی سمیت 67 بچے شہید ہو چکے. اسرائیلی فوج نے رفح میں سرنگوں کو مزاحمت کاروں پر ہی منہدم کرنا شروع کر دیا. 200 سے زائد مزاحمت کاروں کی بقا مشکل میں پڑ گئی. جنوبی لبنان پر بھی فضائی حملہ, 1 لبنانی شہید. اور چاکلیٹی ہیرو کے نام سے مشہور ہونے والے وحید مراد کی 42ویں برسی. فلم ارمان کی ریکارڈ توڑ کامیابی نے وحید مراد کو راتوں رات سپر اسٹار بنا دیا. منفرد ہیئر اسٹائل اور شوخ اداکاری کے بل پر دلوں میں راج کرنے والے اداکار کو مداح 4 اشروں بعد بھی نہیں بھولے.